हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रिज़्क़ के लिए कुरान पाक का एक बहुत ही मुजर्रब अमल मैं आपको दूंगा। वो बहुत ही मुजर्रब तरीन अमल है। एक तो रिज़्क़ वो है जो पैसा दौलत ये चीज़ें हासिल हों। एक ये है कि जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं, जैसे आज बिजली महंगी, गैस महंगा, पेट्रोल महंगा, अब ये जितनी इस्तेमाल की चीज़ें हैं, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मावनत मदद ऐसे हो कि इंसान जो है उसकी तमाम ज़रूरतें पूरी हो जाएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक के अंदर ख़ुद जो है इसका ज़िक्र फरमाया, और इंसान अगर कुरानी आयात को इस तरह पढ़ना शुरू कर दे, जैसे मैं आपको इस आयत का बताऊंगा, तो अल्लाह ताला उसकी रिज़्क़ की ज़रूरियात पूरी फरमा देते हैं। और जो उसकी रोज़मर्रा ज़रूरियात है, रोज़मर्रा जो ज़िंदगी गुजारने की ज़रूरत है, वो अल्लाह पर्दा गैब से मावनत फरमाते हैं। इंसान लालच में ज़्यादा से ज़्यादा मांगने के चक्करों में रहता है और अमल बहुत ही मुख्तसर करता है, थोड़ा करता है, अपने थोड़े से अमल को बहुत बड़ा समझता है, और अल्लाह के दिए हुए बहुत ज़्यादा रिज़्क़ को थोड़ा समझता है। ये एक बहुत बड़ा शैतान का वार है। जब इंसान अपने अमल को, जो इबादात हैं, फ़राइज़ हैं, जो नवाफिल हैं, जो तिलावत कुरान है, जो औराद वज़ाइफ हैं, बहुत ज़्यादा पढ़ने को भी थोड़ा समझे, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से दिए हुए रिज़्क़ थोड़े को भी बहुत ज़्यादा समझे, तो उसी लम्हे अल्लाह की गैबी मदद इसके साथ शामिल हाल हो जाती है और इसका मदद शुरू हो जाती है। तो वो इंसान फिर खुशहाल होना शुरू हो जाता है। लेकिन इसमें थोड़ा सा कुरानी अमाल से अपने आप को मजबूत करना होता है। कुरान पाक के अंदर अल्लाह ने इस आयत करीमा जो मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें इरशाद फरमाया, वजअलना लकुम फीहा मआइश वमन लस्तुम लहू बिराज़िक़ीन। अब ये आयत करीमा बहुत मुख्तसर सी है, लेकिन इसके अंदर अल्लाह ताला ने पूरी ज़िंदगी की ज़रूरियात को बयान फरमा दिया, और साथ ये भी कह दिया कि मैंने तुम्हें ये सारी ज़रूरियात अता की हैं, लेकिन इनको पूरा भी मैं ही करूँगा। तुम ये ना सोचो कि तुम कुछ करोगे या तुम्हारी कोई और मखलूक में से मदद करेगा, क्योंकि यहाँ सूरह हिज्र की आयत है, ये 20 नंबर आयत, 20 नंबर आयत है। वजअलना लकुम फीहा मआइश, मैंने तुम्हारे लिए बनाए माश की चीज़ें, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं सारी। अब आप देखिए, एक ज़माना था ज़रूरत की चीज़ें थी कि घोड़े थे, ऊँट थे, खच्चर थे, तो उनकी ज़रूरियात भी अल्लाह ही पूरी करता था। फिर उसके साथ औलाद, बहन भाई, वो ज़रूरियात भी अल्लाह उस ज़माने के लिहाज से पूरी करता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता तरक्की होते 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 आज इतनी तरक्की हो गई, लेकिन आयत वही है, वजअलना लकुम फीहा मआइश। वो जो तुम्हारी ज़रूरत की तमाम मईशत की चीज़ें हैं, वो सारी की सारी जो है मैंने दी है तुम्हें, मैंने तुम्हारे लिए बनाई है। अब तुम्हारे पास गाड़ी है, मोटरसाइकिल है, तुम्हारे पास जो है घर है, फिर लाइट का शुरू हो गया, फिर जो है पानी का कनेक्शन का शुरू हो गया, फिर गैस का शुरू हो गया। अब आपके घर में गैस लगा हुआ है, बिजली का वायरिंग हुई हुई है, आप पानी का कनेक्शन है, घर आपने किराए पे लिया या अपना घर है, या कोई भी और ज़रूरत की चीज़ें हैं, तो लाजमी बात है बिल भी आपको देना पड़ता है, लाजमी बात है आपको मोटरसाइकिल या गाड़ी में पेट्रोल भी डालना पड़ता है, फिर आपको सारे बिलों की अदायगियों के साथ अपने पेट की भी, खाने की एक मेहनत मुशक्क़त उठानी पड़ती है कि मेरे लिए रोज़गार हो कि मैं खाऊं अच्छा, मेरे बच्चे अच्छा खाएं, फिर मैं लिबास अच्छा पहनूं, फिर मेरे पास बच्चे हैं, अब ये बच्चे हैं, बच्चों का भी रोज़गार, उनका भी जो है रिज़्क़, फिर जो है मुलाजिम अगर हैं तो उनका भी रिज़्क़। तो अब ये सारी चीज़ों का आप अल्लाह ने इस एक जुमले के अंदर जमा किया इनको, और तमाम मुफस्सिरीन ने यही लिखा, और उन्होंने फरमाया वजअलना लकुम फीहा मआइश, कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए सारी ये माश की चीज़ें पैदा की हैं, क्योंकि आपकी ज़रूरत है। लाइट आपने जलानी है, वो आपकी ज़िंदगी की ज़रूरत है। आपने गैस यूज़ करनी है, आपकी ज़िंदगी की ज़रूरत है। आपने मोटरसाइकिल, गाड़ी आपने इस्तेमाल करनी है, आपकी ज़िंदगी की ज़रूरत है। बच्चे हैं आपके,
بچے پڑھنے ہیں، ان کی اسکولنگ کی، کالج کی، یونیورسٹی کی فیسز آپ نے دینی ہے، وہ آپ کی زندگی کی ضرورت ہے۔ اب یہ ساری زندگی کی ضرورت، تو آپ ایک جملہ اکثر غصے میں آ کر جب تنگ دستی آتی ہے تو یہ منہ سے نکالتے ہیں کہ کاش یہ بچے نہ ہی ہوتے، یہ گھر نہ ہی ہوتا، میں زندہ ہی نہ ہوتا، یعنی تنگ آ کے بندہ اس طرح کے جملے بولتا ہے۔ اللہ اگلے جملے میں قرآنی آیت کے یہ جملہ ارشاد فرما رہا ہے وَمَن لَسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ، یہ جتنے ہیں ان ساروں کا رزق کا ذمہ تمہارے ذمے نہیں ہے، تم اپنے ذمے نہ سمجھو کہ تم ضرورتیں پوری کر رہے ہو یا تم نے کرنی ہے۔ اللہ کہتا ہے میں جو ہوں تمہارا، تم مجھے اپنا بڑا سمجھتے ہی نہیں، تم مجھے رب سمجھتے ہی نہیں، تب تم پریشان ہوتے ہو جب تم ہر چیز کا رب اپنے آپ کو بنا لیتے ہو کہ ان کو میں پال رہا ہوں، ان کے خرچے میں پورے کر رہا ہوں، یہ ضرورتیں میں پوری کر رہا ہوں۔ یہ میں اپنے دل سے نکال دو کہ ان کا وَمَن لَسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ، دو تفسیریں مفسرین نے لکھی اس کی، ایک یہ لکھی کہ ان کا اور تمہارا دونوں کا میں ہی رازق ہوں، میں ہی پہنچانے والا ہوں ہر ضرورت کا رزق، اور دوسری تفسیر لکھی کہ تم یہ نہ سمجھو کہ تم اس کا رزق پہنچانے والے ہو، وَمَن لَسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ، بلکہ ان کا رزق تم نہیں پہنچا رہے بلکہ میں تمہیں دوں گا۔ اب دونوں تفسیروں میں بات ایک ہی ہے اور معنی ایک ہی ہے، اور اللہ رب العزت دونوں میں ایک ہی جملہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے یہ سمجھو کہ تمہیں دینے والا میں ہوں، تم اپنے نوکروں کو نہیں دے رہے، تم اتنا بڑا مل چلا رہے ہو، تمہارے پاس 500 بندے کام کر رہے ہیں، تم اتنا بڑا آفس چلا رہے ہو، اتنی بڑی اسٹور چلا رہے ہو، تم اتنا بڑا نظام چلا رہے ہو، تمہارے پاس 200 بندہ ہے، 100 بندہ ہے، 10 بندہ ہے، اور تم گھر اتنا بڑا نظام چلا رہے ہو، تمہارے 6 بچے ہیں، 7 بچے ہیں، اور تم جو میاں بیوی ہو، پھر تمہارے بل اتنے آ رہے ہیں، تم کہتے ہو میں گھر چلا رہا ہوں، پھر اپنی بیوی کو تانے دے رہے ہو، بچوں کو تانے دے رہے ہو۔ پہلے تو اپنی نیت صاف کرو کہ تمہیں رزق بھی اللہ دیتا ہے اور ان کو رزق بھی اللہ دیتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ کی ضروریات ہیں ان کی ادائیگی، ان کا جو ادائیگی کرنی ہے وہ اللہ کی ذات میں کرنی ہے، وہ آپ نے نہیں کرنی۔ وہ آپ ذہن میں نہ رکھیں کہ آپ اس کا بل ادا کریں گے، آپ اس کے اخراجات پورے کریں گے، تو یہ سوچ جب چینج کریں گے اور یہ سوچ آپ کی چینج ہو جائے گی کہ یہ سارے کام کرنے والا صرف وحدہ لا شریک ایک اللہ ہے۔ یہ آیت کریمہ یہ اتنی جامع آیت ہے رزق کے لیے، اس میں انسان کو 2 کام کرنے ہیں تو رزق کی اس پہ بہار ہو جائے گی، رزق کی برسات ہو جائے گی۔ وہ 2 کام کیا ہے؟ ایک تو پہلے یہ سوچ چینج کرنی ہے کہ بچوں کا رزق، بیوی کا رزق، بہن بھائیوں کا رزق، ملازمین کا رزق، میرے نظام جو میں چلا رہا ہوں اتنا بڑا، یہ سب دل سل یہ میں نہیں دے رہا، اللہ دے گا۔ اللہ پہ توکل، یقین، پھر منہ سے بھی اظہار کرنا ہے۔ جب آپ پہلے یہ بات کریں گے، اظہار کریں گے اور بار بار دعا کریں گے، پھر اگلا سٹیپ ہے آپ اس آیت کریمہ کو، آپ گھر میں بل زیادہ آ گیا، آپ کے جو ہے اور اخراجات بڑھ گئے، ایک ہے کہ آپ آہوزاری کریں، جو رونا دھونا کریں، تانا تشنی کریں، اور ایک یہ ہے کہ لوگوں کے سامنے محلوں میں بیٹھ کے، دفتروں میں بیٹھ کے، او جی بہت مہنگائی ہو گئی ہے، بہت حالات خراب ہو گئے ہیں، رو رہے ہیں۔ نہیں، آپ اللہ کے سامنے روئیں، اللہ کے سامنے مانگیں۔ یہ آیت کریمہ جو بندہ رزق کی قلت کا شکار ہو، رزق کی قلت کا شکار ہو اور رزق اس کے پاس نہ آتا ہو، کام اخراجات بڑھ گئے ہوں، گھر کے خرچے بڑھ گئے ہوں، چیزیں زیادہ ہو گئی ہوں ضروریات کی، تو آپ رزق کو حاصل کرنے کے لیے آیت کریمہ سورہ حجر آیت نمبر 20 وَجَعَلْنَا لَكُمْ، سارے پڑھیے، وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ وَمَن لَسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ۔ بس اس کو آپ پڑھیے 100 مرتبہ پڑھ کے 21 دن تک روز دعا کریں تو آپ کے گھر میں رزق کی فراوانی ہو جائے گی۔ اور جب بھی پہلی آئے، جب بل سے لاتے ہیں یا پہلی کا قریب کے اخراجات کا آپ کا نظام ہے، تو آپ اس کو جو ہے کم سے کم 3 دن ہر مہینے میں، ان دنوں میں قریب جب آئے پہلی، تو آپ 100 مرتبہ 3 دن پڑھ کے دعا کر لیں۔ بچوں کو بھی کہیں، عورتوں کو بھی کہیں، پڑھو یہ، اور انشاءاللہ
آپ کی ضروریات اللہ پوری کرے گا، پردہ غیب سے پوری فرمائے گا، اور آپ کے گھر میں تنگی تنگ دستی نہیں ہوگی، تھوڑے رزق میں اللہ برکت دے دے گا، اور اللہ ایسے نظام چلائے گا کہ اللہ زیادہ سے زیادہ جو ہے اس میں آپ کی برکت پیدا ہوگی۔